बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। INN के साथ नासिर नक़वी हाज़िर खिदमत है। आईनी बहरान नई शक्ल इख्तियार कर गया। हकीकी मार्का आराई शुरू हो चुकी है। ये मार्का कौन सर करेगा? क्या मुशावरत से बात बन सकती है? चीफ जस्टिस समाअत कर रहे हैं, मुकदमा आगे बढ़ रहा है, 3 रुकनी बेंच समाअत सुन रहा है और समाअत हो भी चुकी है पहले, मजीद आगे बात बढ़ रही है, लेकिन क्या किसी को कुछ हासिल होगा या नहीं? चीफ जस्टिस ने कह दिया कि फैसला हो चुका है, 14 मई हतमी फैसला। क्या इसमें कोई गुंजाइश मिलेगी कि नहीं मिलेगी? हालात किस तरफ जा रहे हैं और मुज़ाकरात का मामला आगे बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? इन तमाम मामलात पर गुफ्तगू करूंगा। आपसे गुजारिश कि पहले INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना न भूलें और अपनी कीमती राय का इजहार करें अपनी शख्सियत के मुताबिक। जी नाज़रीन, हर जगह गली महल्ले, दुकान, बाजार, सब जगह ये गुफ्तगू हो रही है कि चीफ जस्टिस ने अब तक हुकूमत को आइन की खिलाफ वर्जी पर तौहीन अदालत में नोटिस क्यों नहीं किया। लोगों का ख्याल था, यानी तहरीक इंसाफ के लोगों का, जो कहते हैं एक मकबूल जमात है, मकबूल लीडर का कहना था इन सबको तुन के राहदब पाई, आइन की खिलाफ वर्जी की, इनको सजा दी जाए। लेकिन दूसरी जानिब से मुज़ाकरात की बात भी चल रही है और मुज़ाकरात की बात किसने बढ़ाई? सिराजुल हक ने, अमीर जमात इस्लामी ने वज़ीर आज़म से भी मुलाकात की और साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान से भी मुलाकात की, आमादगी का इजहार भी किया। दोनों ने टीमें भी तश्कील दे दी। लेकिन फैसल चौधरी जो तहरीक इंसाफ के वकील भी हैं और रहनुमा भी हैं, वो कहते हैं जनाब मुज़ाकरात कैसे हो सकते हैं। उन्हें चीफ जस्टिस को कहा कि जो ही हमने फैसला किया मुज़ाकरात का और बात को आगे बढ़ाने का और कोई हल का, तो हमारे लीडरों की गिरफ्तारियाँ शुरू हो गई। अली जैदी को गिरफ्तार कर लिया गया, उनको गायब कर दिया गया और फिर 2 दिन के बाद उनको सामने लाया गया और अभी तक है। इसी तरह अली अमीन गंडापुर को भी गिरफ्तार किया हुआ है। अब उन्होंने लाहौर के लिए रिमांड दे के रवाना कर दिया है। इन हालात में किस तरह मुज़ाकरात हो सकते हैं? मुज़ाकरात कौन चाहता है, कौन नहीं चाहता? हुकूमत मुज़ाकरात करना चाहती है, यानी मुस्लिम लीग नून, लेकिन ज़राए कह रहे हैं कि मुस्लिम लीग नून में भी इख्तिलाफ मौजूद है कि नहीं, इमरान खान से सबसे मुज़ाकरात नहीं करने। तो फिर मामला कैसे हल होगा? इस वजह जो इत्तेहादी जमातें उनमें अक्सरियत कहती है मुज़ाकरात होने चाहिए और उसका हल निकलना चाहिए, पार्लियामेंट की बालादस्ती होनी चाहिए, आईनी बहरान का खात्मा भी होना चाहिए। और इशारों में चीफ जस्टिस इज़्ज़त माब उमर अता बंदयाल भी कह गए कि अगर मुज़ाकरात की टेबल पे आप आ जाएं तो कोई गुंजाइश निकल सकती है। अच्छा, ये कोई नई बात नहीं है, कोई अचंभे की बात नहीं है। ये गुंजाइश आईनी तौर पर अदालत उज़्मा ने माजी में भी निकाली। कब? जनरल ज़ियाउल हक के आमराना दौर में गुंजाइश दी और इसी तरह परवेज़ मुशर्रफ जो ज़बरदस्ती के सदर थे, उनके दौर में भी इसी अदालत उज़्मा ने गुंजाइश दी, बल्कि उनको तो आइन में तब्दीलियों की भी इजाज़त दे दी। तो गुंजाइश यहाँ भी मिल जाएगी। इसका मतलब ये है कि वो हाथी के दांत दिखाने के और खाने के और जो गुस्सा किया था आते ही समाज शुरू करते हुए चीफ जस्टिस ने कि नहीं, फैसला हो चुका, उस पर बात नहीं होगी 14 मई, इसलिए कि अब तो 90 दिन गुजर चुके हैं, आइन की खिलाफ वर्जी हो चुकी है। अब तो फैसला होना चाहिए कि किसने आइन की खिलाफ वर्जी की, क्यों नहीं 90 दिन में इलेक्शन हुए। तो फिर अतर मिल्ला, जस्टिस अतर मिल्ला, उनका सवाल आता है कि उन्होंने पहले ही निशानदेही की कि पहले ये तो पता कर ले कि असम्बलियाँ टूटी भी सही कि नहीं टूटी, वो टूट सकती भी थी कि नहीं, वो तोड़ी जा सकती थी कि नहीं, क्या वो वज़ीराए आला जो थे उन्होंने तोड़ी या किसी एक शख्स की कहने पे तोड़ी गई, यानी दबाव में तोड़ी गई। तो मामला तो ऐसे ही, परवेज़ लाई कहते थे असम्बली नहीं टूटेगी और इमरान खान कहते थे असम्बली तोड़ दूंगा, लेकिन इमरान खान की अभी तक तो कोई चाल कामयाब नहीं हुई। सब चीज़ें, यानी तहरीकें जो जेल भरो थी वो भी पीछे रह गई, लॉन्ग मार्च भी पीछे रह गया, सब चीज़ें रह गई और वो रिजल्ट हासिल नहीं कर सके जो करना चाहते। लेकिन अब फिर उन्हें धमकी दी है कि ईद के बाद वो करेंगे। बात ये भी है कि लाहौर हाईकोर्ट ने पाबंद कर दिया कि उनको हरासा ना किया जाए ईद की छुट्टियों में, क्योंकि उन्होंने कहा है कि मुझे उम्मीद है कि ईद की छुट्टियों में फिर ज़मान पार्क पर लश्कर कशी करेगी हुकूमत। इसका क्या मतलब? इसका मतलब है कि पाजी साडा लाडला है, इन्हें तंग ना करना, इन्हें ईद ते मना लें दो।
اچھا چلیں ٹھیک ہے، حق ہے ان کا، ایک مقبول لیڈر ہیں، ایک بڑی جماعت کے سربراہ ہیں، لیکن کیا یہ حق باقی لوگوں کو بھی ملا؟ نہیں ملا۔ پارلیمنٹ نے بل دیا، مسترد ہو گیا، مطلب اس میں دستخط نہیں کیے صدر نے، اب بل پاس ہونے لگا تھا تو پھر سپریم کورٹ نے جو ہے وہ ایک بینچ بنا کے اس پر اسٹے دے دیا، یعنی پاس ہونے سے پہلے اسٹے دے دیا۔ کیا یہ سب کچھ آئینی ہے کہ نہیں ہے؟ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ اب عدالت عظمیٰ بھی فرار کا راستہ ڈھونڈ رہی ہے۔ یہ جو گنجائش کی بات کی ہے، یہ گنجائش فیس سیونگ ہے۔ کس کی فیس سیونگ؟ عمران خان کی، سیاسی جماعتوں کی، یا عدالت عظمیٰ کی؟ آپ سوچ لیں، اندازہ لگا لیں موجودہ حالات سے کس کی فیس سیونگ ہے۔ معاملہ کیا ہوگا میں آپ کو ابھی بتا رہا ہوں کہ یہ فیصلہ عید کے بعد سامنے آئے گا، اور پھر کچھ کیا ہوگا کہ مئی کے بعد اکتوبر سے پہلے پھر کہیں جا کے کوئی بات بن سکتی ہے۔ لیکن ابھی یہ لگ رہا ہے مولانا فضل الرحمان بہت ناراض ہیں، وہ کہتے ہیں نہیں، عمران خان سیاستدان ہی نہیں، اس کے ساتھ بیٹھنے ہی نہیں، اس کے دور حکومت نے جو وعدے کیے گئے تھے وہ پورے نہیں کیے، وہ جھوٹ بولتا ہے، وہ صادق اور امین نہیں ہے۔ بڑا سخت ہونے گیا۔ بلاول بھٹو زرداری نے یقین دہانی کرائی تھی کہ وہ منا لیں گے مولانا فضل الرحمان کو، لیکن ابھی تک گفت و شنید کا سلسلہ جاری ہے، عدالتی کارروائی بھی جاری ہے، اور اٹارنی جنرل نے بھی یقین دہانی کرائی ہے عدالت کو، عدالت عظمیٰ کو، یعنی 3 رکنی بینچ کو، کہ آپ کا اشارہ میں سمجھ رہا ہوں، یعنی بات وہی آگے جو میں کہا کرتا ہوں کہ یہ سیاست عدالت میں جائے گی، اور عدالت اور سیاست اور سیاستدان یہ اشاروں پہ چلتے ہیں۔ یہ وہ ساری کٹ پتلی ہیں جو اشاروں پہ چلتی ہیں اور اپنا کھیل دکھاتی ہیں، کسی کو اجتماعی کاز کی بات نہیں۔ بھارت کی بات کرتے ہیں کہ بھارت میں جمہوریت مضبوط ہے، بھارت میں آئینی جو ذمہ داری ہے اس کو بڑی طریقے سے ادا کیا جاتا ہے، تو کیا وہ انداز یہاں اپنایا جا سکتا ہے؟ نہیں۔ اس لیے کہ 1947-48 سے لے کے اب تک عدالت عظمیٰ کے پر بھی بہت سی انگلیاں اٹھائی جا رہی ہیں، اور موجودہ جو ہے معاملات بہت زیادہ گڑبڑ ہو چکے ہیں، انگلیاں اٹھائی جا رہی ہیں، تنقید ہو رہی ہے، اور اس کا حل نہیں مل رہا۔ لہٰذا ہر کوئی چاہتا ہے کہ فیس سیونگ ہو۔ کس کی فیس سیونگ ہوتی ہے، کس کی نہیں ہوتی ہے، الیکشن کب ہوں گے کب نہیں ہوں گے، لیکن یہ پکی بات ہے کہ اکتوبر سے پہلے الیکشن کسی حالت میں ممکن نہیں۔ نہ پیسے مل رہے ہیں، نہ سیکورٹی مل رہی ہے، نہ ملکی حالات امن میں تبدیل ہو رہے ہیں۔ تو پھر سوال اٹھتا ہے کہ کیا اکتوبر میں یہ سارے معاملات ٹھیک ہو جائیں گے، خزانہ بھر جائے گا، سیکورٹی فارغ ہو جائے گی، فورسز مل جائیں گی، اور پھر امن و امان قائم ہو جائے گا؟ دیکھیں یہ سارے فیصلے کیا رنگ لاتے ہیں، لیکن ابھی ہمیں اور آپ کو انتظار کرنا پڑے گا، اس لیے کہ ان موجودہ بحرانی دور میں کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ سدا سلامت رہیں۔ جانے سے پہلے آپ سے درخواست کہ INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، بلکہ اپنی قیمتی رائے کا بھی اظہار کریں۔ سدا سلامت رہیں۔ اللہ نگہبان۔